चैंपियंस ट्रॉफी का पहला सेमीफाइनल दुबई में शुरू। नाकाबिले शिकस्त भारत और ऑस्ट्रेलिया आमने सामने होंगे। ऑस्ट्रेलियाई टीम की भारत के खिलाफ बैटिंग जारी। उधर न्यूजीलैंड और जनूबी अफ्रीका की टीमें लाहौर में मौजूद, आज प्रैक्टिस करेंगी। पीसीबी का दूसरे सेमीफाइनल में शायकीन को मुफ्त अफ्तारी देने का ऐलान। चैंपियंस ट्रॉफी में नाकामी पर कौमी टीम में तब्दीलियों का इम्कान। दौरा न्यूजीलैंड के लिए कौमी टीम का ऐलान आज होगा। अबूरी हेड कोच आकिब जावेद प्रेस कॉन्फ्रेंस कौमी टीम का ऐलान करेंगे। हुकूमत IMF प्रोग्राम पर सख्ती से कारबंद रहने के लिए पुरज़्म। पाकिस्तान और IMF के दरमियान पॉलिसी लेवल मुज़ाकरात। $7 अरब कर्ज प्रोग्राम की शराइत पर अमल दरामद की रिपोर्ट पेश। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की माशी सूरत हाल, राइट साइजिंग और निजकारी पर ब्रीफिंग। मुसाबकती कमीशन ऑफ पाकिस्तान की नई इमारत का संग बुनियाद रख दिया गया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने कहा, वक्त का तकाज़ा है, हम माशी खुद इन्हिसारी की तरफ बढ़ें। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब बोले, पाकिस्तानी मईशत दुरुस्त समत में गामज़न है, जदीद टेक्नोलॉजी को मद्देनज़र रखते हुए पॉलिसीज़ बना रहे हैं। वफाकी हुकूमत का 1 साल मुकम्मल कारकर्दगी पर आज खुसूसी इजलास। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में वजारतों की कारकर्दगी रिपोर्ट पेश की जाएगी। कारोबारी शख्सियात, ख़वातीन, तुलबा और दीगर नुमाइंदे इजलास में मदऊ। वज़ीर आज़म और काबीना अरकान अवाम के सामने 1 साला कारकर्दगी पेश करेंगे। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत दौरा अज़रबाईजान पर जायज़ा इजलास। मुआहिदों और मुफाहमती याददाश्तों को जल्द अमली जामा पहनाने की हिदायत। अज़रबाईजान के साथ तिजारती हजम $2 अरब तक पहुँचाने के लिए लाहे अमल पेश करने का हुक्म। अज़रबाईजान की सरमायाकारी के लिए नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की सरबराही में कमेटी कायम। वज़ीर आज़म ने कहा, वस्त एशियाई रियासतों के साथ तिजारत के लिए तरजीही बुनियादों पर इक़दामात कर रहे हैं। जुर्म किसी ने भी किया हो, सजा तो होनी चाहिए। ट्रायल यहाँ हो या वहाँ, क्या फ़र्क पड़ता है? जस्टिस जमाल मंदुखेल के मिलिट्री ट्रायल केस में रिमार्क। सिविल सोसाइटी के वकील फैसल सदीकी ने कहा, ट्रायल में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। एक ट्रायल आज़ाद और दूसरा मिलिट्री में है। समाअत कल तक मुलतवी। इलेक्शन कमीशन में PTI इंट्रा पार्टी इंतखाबात से मुतालिक केस की समाअत। मेंबर KP ने पूछा, PTI के अंदर के मामलात कौन चला रहा है? चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर बोले, हम सिर्फ इंडोर मैनेजमेंट के तहत मामला चला रहे हैं। इलेक्शन कमीशन सर्टिफिकेट देगा तो फिर मामला हल होगा। समाअत 8 अप्रैल तक मुलतवी। मखसूस नशिस्तें तहरीक इंसाफ का हक है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की इलेक्शन कमीशन के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। कहा, इलेक्शन कमीशन आईनी जिम्मेदारी अदा करने में नाकाम हो गया। अकबर एस बाबर बोले, PTI इस वक्त घुसपैठियों के कब्जे में है। बानी PTI से जेल में मुलाकात ना कराने के खिलाफ दरख्वास्त काबिल समाअत करार। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की रजिस्ट्रार ऑफिस को एतराज़ात दूर करके दरख्वास्त को डायरी नंबर लगाने की हिदायत। सलमान अकरम राजा ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, अदालती हुक्म के बावजूद बानी PTI से मुलाकातें नहीं कराई जाती। शेर अफजल मरवत की पार्टी मेंबरशिप का फैसला बानी PTI ही करेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत सियाहत से मुतालिक इजलास। पंजाब में 170 सियाहती मकामात और ट्रेल्स की तामीर और मरम्मत और बहाली का असूली फैसला। पंजाब की पहली टूरिज्म एंड हेरिटेज अथॉरिटी की भी असूली मंजूरी। वज़ीर आला मरियम नवाज कहती हैं, पंजाब में आलमी सियाहत के फ़रोग़ की बुनियाद रख रहे हैं।
بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو جیل میں کھانا نہ دینے کا بیان بے بنیاد ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کہتی ہیں بانی پی ٹی آئی کو سبزیاں، دالیں اور ہفتے میں 3 دن گوشت مل رہا ہے۔ کافی، چقندر کا جوس، ابلے انڈے اور خشک میوہ جات بھی دیے جاتے ہیں۔ پیمز کے ڈاکٹرز نے بانی پی ٹی آئی کو مکمل صحت مند قرار دیا۔ بشرا بی بی کا کھانے کو جو دل چاہتا ہے وہ مہیا کیا جاتا ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے کرم کے لیے ادویات کی مزید کھیپ روانہ۔ بچوں کے لیے بخار اور کھانسی کی ادویات، طبی آلات اور لیبارٹری سیرم شامل۔ مشیر صحت کے پی احتشام علی کے مطابق 1800 کلو وزنی ادویات ہیلی کاپٹر کے ذریعے پہنچائی جا رہی ہیں۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس میں ملزم ارمغان کی جسمانی ریمانڈ میں 10 مارچ تک توسیع۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے ملزم شہراز کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ ادھر ملزم ارمغان کے گھر سے ملنے والے اسلحے کا تاحال فرانسک نہ ہو سکا۔ ذرائع کے مطابق فرانسک ڈپارٹمنٹ کا غیر فعال IBSI سسٹم تاخیر کی وجہ ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم کی غزہ میں جنگ کی بحالی کی دھمکی۔ پارلیمنٹ سے خطاب میں کہا جنگ کے نہ رکنے والے مرحلے کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ نیتن یاہو کی تقریر کے دوران یرغمالیوں کے لواحقین کا شدید احتجاج۔ اسرائیلی فورسز کی غزہ میں بمباری، 2 فلسطینی شہید۔ ادھر اسرائیلی فوج کی شام میں پیش قدمی، سرحد سے 13 کلومیٹر اندر تک غیر اعلانیہ قبضہ کر لیا۔ امریکی صدر نے یوکرین کو دی جانے والی فوجی امداد روک دی۔ ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں یوکرین کی طرف سے مذاکرات پر آمادہ ہونے تک امداد جاری نہیں کی جائے گی۔ ادھر روس نے یوکرین میں یورپی امن دستوں کی ممکنہ تعیناتی کی مخالفت کر دی۔ اور ملک کے بالائی علاقوں میں برف باری، سردی کی شدت میں اضافہ۔ وادی لیپا کے پہاڑوں پر 9 فٹ اور گاؤں میں 3 فٹ برف باری ریکارڈ۔ وادی لیپا کا دیگر علاقوں سے زمینی رابطہ منقطع، اسکول بند۔ مری میں رات گئے، برف باری کا سلسلہ تھم گیا، راستے کھل گئے۔ حکومت نے IMF پروگرام پر سختی سے کاربند رہنے کی یقین دہانی کرا دی ہے۔ پاکستان اور IMF کے درمیان پالیسی لیول کے مذاکرات۔ IMF وفد کی وزیر خزانہ محمد اورنگ زیب سے ملاقات۔ پاکستان کی جانب سے $7 ارب قرض پروگرام کی شرائط پر عمل درآمد کی رپورٹ پیش کی گئی۔ وزیر خزانہ کی وفد کو معاشی صورتحال پر بریفنگ۔ اسلام آباد میں IMF اور پاکستان کے درمیان اقتصادی جائزے پر مذاکرات۔ حکومت IMF پروگرام پر سختی سے کاربند رہنے کے لیے پرعزم ہے۔ IMF کے وفد کو یقین دہانی کرا دی گئی۔ وزیر خزانہ محمد اورنگ زیب نے وفد کو ملکی معاشی صورتحال اور اصلاحاتی ایجنڈے پر بریفنگ دی۔ IMF وفد کو بتایا کہ ملک میں میکرو اکنامک استحکام پیدا ہو چکا ہے۔ ٹیکس اور توانائی شعبے میں اصلاحات جاری ہیں، جبکہ ایکسچینج ریٹ اور زر مبادلہ ذخائر مستحکم ہیں۔ ریونیو کلیکشن پر چیئرمین FBR راشد محمود لنگڑیال نے IMF وفد کو بریفنگ دی۔ وفد کو سرکاری اداروں میں رائٹ سائزنگ اور نجکاری میں پیش رفت پر بھی بریفنگ دی گئی۔ مذاکرات میں وزارت خزانہ اور منصوبہ بندی کی طرف سے پیش کی جانے والی گرین انیشیٹو رپورٹ بھی زیر غور آئی۔ IMF وفد کی قیادت جائزہ مشن کے سربراہ نیتھن پورٹر کر رہے ہیں۔ ارشاد انصاری، ایکسپریس نیوز، اسلام آباد۔